वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके रास्ते में कभी मसाइब और मुश्किलात का तूफ़ान आ जाए तो आपको ज़िंदगी में कभी घबराना नहीं चाहिए, बल्कि एक तेज़ बहती हुई नदी की तरह अपनी राह में आने वाली तमाम तर रुकावटों और पत्थरों को हटाते हुए अपनी मंजिल मकसूद की जानिब मुसलसल आगे बढ़ते रहना चाहिए। क्योंकि आजमाइशें इंसान को तोड़ने के लिए नहीं, बल्कि इसके अंदर छुपे हुए जौहर को निखारने के लिए आती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा इंतहाई मुनफरिद, अछूता और ख़ास मालूमाती वीडियोज़ लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके बारे में ना तो आपने पहले कभी यूट्यूब पर सुना होगा और ना ही कभी किसी किताब में पढ़ा होगा। क्योंकि आज का ये मौजू बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियो के अफराद के लिए गैर मामूली और गैर मुतवक्का अहमियत का हामिल है। इस तवील और इंतहाई तफसीली वीडियो में हम बुर्ज अकरब के हामिल अफराद की पूरी ज़िंदगी की छुपी हुई सच्चाइयों, इनकी हकीकी और बातनी फितरत, इनके मिजाज के उतार चढ़ाव और सबसे बढ़कर इसके गहरे राज से पर्दा उठाएंगे कि आखिर में इनकी ज़िंदगी में इतने दुख, दर्द, तकालीफ और पे दर पे आजमाइशें क्यों आती हैं और वो किस तरह इंतहाई समझदारी और दानिशमंदी के साथ अपनी इन तमाम परेशानियों का हमेशा के लिए ख़ात्मा करके अपनी सोई हुई तकदीर को जगा सकते हैं। इल्म नजूम और फल्कियात की रूह से बुर्ज अकरब 12 बुर्जों के दायरे में 8वें नंबर पर आता है, जो कि एक पुरअसरार और गहरा घर माना जाता है। इसका बुर्ज का हाकिम सियारा मरीख है, जिसे फल्कियाती निज़ाम में एक निडर, शुजा और जारहाना सपासलार का आला रुतबा हासिल है। मगर इसके साथ ही इस बुर्ज की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें चाँद अपनी हबूत यानी इंतहाई कमज़ोर, हबूत याफ्ता और नीचे दर्जे में आता है। चूँकि चाँद इंसान के दिल, दिमाग और जज्बात का आकाश होता है, इसलिए इस बुर्ज में चाँद की ये कमज़ोर पोजीशन स्कॉर्पियंस के ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा सोच विचार यानी ओवर थिंकिंग के दलदल में धकेल देती है। इनका दिल और दिमाग किसी एक नुक्ते पर जल्दी यकसू नहीं हो पाता। वो 24 घंटे ज़हनी इंतशार, वसवसों और एक अजीब सी बातनी कशमकश में मुब्तला रहते हैं, जिसका इजहार वो दुनिया के सामने नहीं कर पाते। चूँकि इनका हाकिम सियारा मरीख है, इसलिए इनकी ज़ाहरी तबीयत में एक खुद मुख्तार और रुबदार सपासलार जैसी शान और अना होती है। ये किसी की मातहती में काम करना, किसी के अहकामात को मानना या किसी की बिला वजह की नसीहत सुनना बिल्कुल पसंद नहीं करते, बल्कि ये माशरे में जहाँ भी काम करते हैं, कोई भी कारोबार करते हैं या मुलाजमत करते हैं, वहाँ अपने बनाए हुए उसूलों, अपनी खुद साख्ता हिकमत अमली और अपने ही मुनफरिद तरीके के मुताबिक कार्रवाई करना पसंद करते हैं। और इस मामले में किसी की मुदाखलत इन्हें सख्त नागवार गुजरती है। अगर इनके दिल की बात की जाए तो ये लोग अपने अंदर से इंतहाई मुखलिस, वफादार और साफ़गो और बेहद हमदर्द होते हैं, जो किसी की भी तकलीफ़ देखकर तड़प उठते हैं और दूसरों की मदद के लिए हमेशा सबसे आगे बढ़ते हैं। लेकिन इनका सबसे बड़ा ऐब और मसला ये है कि ये बोलते वक्त अच्छे बुरे के नताइज पर गौर नहीं कर पाते। इनकी ज़ुबान से निकले हुए अल्फाज तीर की तरह सामने वाले के दिल में पेवस्त हो जाते हैं और बहस व तकरार या तल्ख़ कलामी के दौरान ये अपनी अना की खातिर किसी भी हद तक जा सकते हैं। हालांकि ये आम हालात में लड़ाई झगड़े और फसाद से दूर भागते हैं, मगर जब कोई इनकी इज़्ज़त नफ्स या अना को ललकारता है तो फिर ये पीछे मुड़कर नहीं देखते और दुश्मन को निस्तो नाबूद करके ही दम लेते हैं। कुदरत ने इन्हें हर फन का इल्म, गहरी बसीरत और ज़बरदस्त पोशीदा सलाहियतें अता की होती हैं। ये हर किस्म के हुनर से वाकिफ़ होते हैं, मगर चाँद की कमज़ोर पोजीशन की वजह से इनके फ़ैसले करने की क़ुव्वत इंतहाई हद तक कमज़ोर पड़ जाती है। यहाँ तक कि अगर ये बाज़ार से कोई मामूली चीज़ भी ख़रीदें या ज़िंदगी का कोई बड़ा फ़ैसला करें तो शदीद उलझन और तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाते हैं कि आया उन्होंने सही सौदा किया है या नहीं। और ख़रीदारी करने के बाद भी इनका दिल मुतमईन नहीं होता और वो एक नादीद सी गैर तसल्ली बख्श कैफियत में मुब्तला रहते हैं। स्कॉर्पियंस को सैर व तफरीह का, नए मकामात को दरियाफ़्त करने का, खेलों का और ज़िंदगी में कुछ ना कुछ तख्लीकी और नया करने का बेहद शौक़ होता है और ये तन्हाई से ज़्यादा तख्लीकी पसंदी में सुकून पाते हैं। अब अगर इनकी ज़ाती ज़िंदगी में खुशकिस्मती के सुनहरी दौर और वक्त के जागने की बात की जाए तो इल्म नजूम के हिसाब से इनकी उम्र के 30 या 32 साल गुजरने के बाद और 38 साल की उम्र को पहुंचने से पहले पहले इनका नसीब अचानक अंगड़ाई लेता है और इनकी किस्मत का ताला बुलंद हो जाता है, खुल जाता है, जिसका साफ मतलब यह है कि इनके कामों में बरसों से आने वाली तमाम तर अड़चनें और रुकावटें खुद ब खुद ख़त्म होने
آنے لگتی ہیں، ان کی دلی خواہشات پر آنے لگتی ہیں، ان کو مالی، پیشہ ورانہ اور خاندانی استحکام حاصل ہوتا ہے اور کامیابی کی بلندیوں کو تیزی سے گامزن ہونے لگتے ہیں، گویا ان کی زندگی کا ایک نیا اور خوشحال باب شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن کامیابی کے اس طویل سفر میں انہیں کچھ مخصوص برج والے لوگوں سے بہت زیادہ سنبھل کر رہنے، چکنا رہنے اور فاصلے رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، جن میں برج ثور، برج میزان اور برج جدی شامل ہیں، کیونکہ ان تینوں برجوں کے حامل افراد کے ساتھ برج عقرب والوں کے نظریاتی اور فکری اختلافات ہمیشہ برقرار رہتے ہیں۔ ان کی آپسی باہمی ہم آہنگی اور ذہنی ملاپ کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا اور زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر ان لوگوں کی طرف سے دھوکہ دہی، سازش یا بھروسہ شکنی کا شدید خطرہ رہتا ہے۔ اس لیے ان پر اپنی زندگی کے راز ظاہر کرنے یا اندھا اعتماد کرنے سے ہر حال میں گریز کرنا چاہیے، ورنہ پچھتاوا مقدر بن جاتا ہے۔ برج عقرب والوں کی زندگی میں دکھوں، مصائب اور تکالیف کے آنے کی سب سے بڑی اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ بہت جلدی اور جذباتی ہو کر دوسروں پر حد سے زیادہ اچھائی کا گمان کر لیتے ہیں، لوگوں کی میٹھی باتوں میں آ کر ان پر اندھا بھروسہ کر لیتے ہیں اور بعد میں جب وہی لوگ اپنا اصلی چہرہ دکھاتے ہیں تو یہ خود ہی شدید ذہنی، جسمانی اور قلبی اذیت کا شکار ہو کر رہ جاتے ہیں۔ دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کا وہ بے قابو اور شدید غصہ ہے جو مریخ کی آتشی اور گرم طبیعت کی وجہ سے ان کے اندر اچانک بھڑک اٹھتا ہے، اور یہ غصے کی اس پاگل پن جیسی حالت میں اپنے برسوں کی بنے بنائے ذاتی، خاندانی اور کاروباری تعلقات کو خود اپنے ہاتھوں سے جلا کر راکھ کر دیتے ہیں، اور پھر جب غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے تو تنہائی میں بیٹھ کر آنسو بہاتے اور پچھتاتے ہیں کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ تیسری وجہ ان کے اندر صبر اور تحمل کی شدید کمی اور جلد بازی میں ناعاقبت اندیشانہ فیصلے کرنا ہے۔ یہ بغیر سوچے سمجھے لہر میں آ کر کوئی بھی قدم اٹھا لیتے ہیں اور بعد میں اس غلط فیصلے کی وجہ سے خود کو مصیبتوں اور پریشانیوں کے جال میں بری طرح پھنسا لیتے ہیں۔ چوتھی اور سب سے اہم ترین وجہ ہے کہ ان کا بے پناہ، بے لوث اور دیوانہ وار جذباتی پن ہے۔ یہ زندگی میں جس سے بھی محبت، دوستی یا کوئی بھی رشتہ قائم کرتے ہیں اس سے اس حد تک وابستہ ہو جاتے ہیں اور اپنی جان چھڑکنے لگتے ہیں کہ سامنے والا انسان ان کی اس وارفتگی، محبت اور خلوص کو ان کی کمزوری سمجھ کر ان کا ناجائز فائدہ اٹھانے لگتا ہے اور وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ ان کے قدر منزلت کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے، خواہ سامنے والا انسان ان کے اپنے خون کے قریبی رشتہ دار، بہن بھائی یا دوستی کیوں نہ ہو۔ اس لیے انہیں چاہیے کہ وہ دوسروں کے ساتھ صرف اتنے ہی جذباتی ہوں جتنا سامنے والا ان کے ساتھ مخلص۔ اس سے زیادہ ہونا اپنے پیر پر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے۔ لہٰذا اگر آپ کا تعلق برج عقرب سے ہے اور آپ اپنی زندگی کو ان تمام دکھوں سے پاک کر کے پرسکون، خوشحال اور کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی تمام ان خامیوں کی اصلاح کرنا ہوگی۔ لہٰذا اگر آپ کا تعلق برج عقرب سے ہے اور آپ اپنی زندگی کو ان تمام دکھوں سے پاک کر کے پرسکون، خوشحال اور کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی ان تمام خامیوں کی اصلاح کرنا ہوگی، اور اس کے بہترین روحانی اور اسلامی حل کے طور پر آپ کو سب سے پہلے اللہ پاک کی سچی عبادات کو اپنا شعار بنانا ہوگا، کیونکہ دلوں کا سکون اور تقدیر کا بدلنا صرف اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے اپنی پنجگانہ نمازوں کی پابندی کریں، رات کو سونے سے پہلے اللہ کے حضور توبہ و استغفار کریں تاکہ آپ کا دل اور دماغ ہر قسم کے نادیدہ خوف اور اوور تھنکنگ سے پاک ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں برکت اور مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے کثرت سے صدقہ و خیرات کا اہتمام کریں، کیونکہ صدموں اور پریشانیوں کا سب سے بڑا علاج مخلوق خدا کی خدمت ہے۔ لہٰذا اپنے آس پاس موجود غریبوں، لاچاروں اور بے سہارا یتیموں کی دل کھول کر مدد کریں، ان کے سر پر دست شفقت رکھیں اور ان کی بنیادی ضرورتوں کا خیال رکھیں۔ اگر معاشرے میں کوئی بے بس مریض نظر آئے جو غربت کی وجہ سے لاچار ہو تو اسے اپنے پاس سے دعا خرید کر دیں اور اس کا علاج کریں، کیونکہ جب آپ اللہ کے بندوں پر رحم کریں گے تو عرش والا آپ پر رحم فرمائے گا، اور ان مجبوروں اور یتیموں کے دل سے نکلنے والی مخلصانہ دعائیں آپ کی زندگی کی تمام رکاوٹوں کو سیکنڈوں میں دور کر دیں گی۔ اور اگر آپ کو یہ ہماری تفصیلی، گہرائی اور مخلصانہ گفتگو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو دل کھول کر لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور کائنات کے ان چھپے ہوئے رازوں کو مزید جاننے کے لیے ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب ضرور کریں۔